बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफसियाती सेहत क्या है? हम शायद इसकी अहमियत से इतने वाकिफ़ हैं नहीं कि जितनी वाकफ़ियत हमें होनी चाहिए। हम जिस्मानी सेहत की अहमियत को जानते हैं और सारे फिर भी नहीं जानते। तो लेकिन नफसियाती सेहत की अहमियत से हम वाकिफ़ नहीं हैं। हालांकि एक इंसान की जो नफसियाती सेहत है उसी पे डिपेंड करती है बहुत हद तक एक इंसान की जिस्मानी सेहत, एक इंसान की दीगर मामलात जो हैं वो काफ़ी हद तक डिपेंड करते हैं हमारी नफसियाती सेहत पे। और नफसियाती सेहत जो है, हम उस वक़्त तक किसी को नफसियाती तौर पे बीमार नहीं समझते कि जब तक कि वो अजीबो गरीब किस्म की हरकतें ना शुरू कर दे। ये अजीबो गरीब किस्म की हरकतें ये भी यकीनन नफसियाती सेहत की ख़राबी है, लेकिन ये बहुत ही एडवांस्ड स्टेज की है और इससे पहले बहुत कुछ हो रहा होता है जिसको हम ध्यान नहीं देते, जिसकी तरफ हम तवज्जो नहीं देते। और अगर हम उसकी तरफ ध्यान दें और तवज्जो दें तो फिर वो नौबत आएगी ही नहीं कि जब एक इंसान जो है वो अजीबो गरीब किस्म की हरकतें शुरू कर दे। पाकिस्तानी माशरे के अंदर एक अच्छी खासी तादाद है, एक अच्छा खासा तनासब है उन अफराद का कि जिन्हें ज़हनी तौर पे सेहतमंद अफराद नहीं कहा जा सकता, कि वो नफसियाती तौर पे डिस्टर्ब हैं और उन्हें हेल्प मिलनी चाहिए उससे पहले कि खुदा न खास्ता कुछ वो कह लें कि ज़्यादा एडवांस स्टेज, और वो स्टेज के जिसमें एक इंसान जो है अजीब व गरीब किस्म की हरकतें शुरू कर देता है, उस स्टेज से पहले ही इसको ताकि यहीं पे कंट्रोल किया जा सके। टेलर लीमे एक जो है वो हैं रिसर्चर हैं साइकोलॉजी के शोबे के अंदर। उनका एक बड़ा मुफीद बहुत शानदार आर्टिकल मैंने पढ़ा। उसकी जो फाइंडिंग्स हैं वो मैं आपके सामने आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। चंद एक नुकात जो हैं वो टेलर लीमे ने हमें बताए, और वो अगर हम उन बातों का ध्यान रखें तो हम नफसियाती तौर पे सेहतमंद रह सकते हैं। और ये हमारा नफसियाती तौर पे सेहतमंद रहना जो है ये हमारी जिस्मानी सेहत पे भी बेपनाह असर डालता है और हमारी ज़िंदगी कितनी सेटिस्फाइड और कितनी खुशी से गुज़रती है उस पर भी इसका बेपनाह असर है। और आइए अब चलते हैं टेलर लीमे के उस आर्टिकल के ऊपर। सबसे पहली बात जो इसके अंदर वो ताकीद करते हैं, वो कहते हैं कि जी आप नींद अच्छी लें, एन्जॉय गुड स्लीप, 7 to 8 आवर्स ऑफ स्लीप। 7 to 8 आवर्स ऑफ स्लीप जो है वो नेसेसरी हैं। 7 to 8 आवर्स ऑफ स्लीप जो है वो नेसेसरी है। साउंड स्लीप हो, एक इंसान जो है गोया कि गहरी नींद सोने की कोशिश करे। अब गहरी नींद हम कैसे ले सकते हैं, मैं इसकी डिटेल्स में इस वक्त नहीं जा सकता क्योंकि फिर सारी गुफ्तगू उसी की नज़र हो जाएगी, और इस वजह से हम जो वो मोटे मोटे जो एक अहम तरीन जो पॉइंट्स हैं नफसियाती सेहत के, उन पे हम फोकस रहते हैं। नींद करनी है और नींद के अलावा आराम भी, रिलैक्सेशन भी वो भी करनी है, और अपने आप को ज़हनी तौर पे ज़हनी स्ट्रेस से बचाना है। और वो कैसे बचना है आगे हम चल के उस पर बात करेंगे। तो नींद जो है, नींद और आराम, ये आराम जिस्म को चाहिए लेकिन हमारे दिमाग को भी आराम चाहिए। हमें ये बात जो है वो समझने की ज़रूरत है। दूसरी बात वो जो टेलर ली में कहते हैं, वो कहते हैं प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड। प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड, प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड क्या है कि जी शुक्रगुजारी वाली ज़िंदगी। एक होती है ज़िंदगी शिकायत वाली ज़िंदगी, और एक होती है शुक्रगुजारी वाली ज़िंदगी। शिकायत वाली ज़िंदगी जो है उसमें हम इस बात पे सारा ध्यान रखते हैं, बहुत सारा ध्यान इस तरफ होता है कि क्या क्या मुझे नहीं मिला, व्हाट आई फील टू गेट, मेरे पास क्या क्या नहीं है, और उसके मेरी ज़िंदगी के ऊपर कौन कौन से मनफी असरात हैं। और ग्रेटिट्यूड जो है, शुक्रगुजारी वाली ज़िंदगी, हमें ये बताती है कि हम उन चीज़ों पे ध्यान दें कि जो चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे और आपको अता फ़रमाई हैं, और उनके जो फ़वाइद हम ले रहे हैं, और उनके मज़ीद फ़वाइद जो है जो हम अपनी ज़ात के लिए, अपने प्यारों के लिए और जनरल पब्लिक के लिए हम निकाल सकते हैं, उस पर ध्यान दें। और प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड जो है ये है, और ताकि हम हमारे पास जो कुछ है हम उस पर कह लें कि एक हद तक कनात भी करें, खुश रहें, हैप्पी रहें, उसका ज़्यादा से ज़्यादा एडवांटेज बेनिफिट लेने की कोशिश करें। तो ये हो गया हमारा प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड, यानी हम शुक्रगुजारी वाली जो ज़िंदगी है वो हमने गुजारनी है।
اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں جی کہ سوشل انٹریکشن جو ہے اس کو بہت اہمیت دیتے ہیں وہ سوشل انٹریکشن کو، وہ کہتے ہیں ویلیو سوشل انٹریکشن. یہ جو آپ کے یعنی جن لوگوں سے آپ ملتے ہیں، دا پیپل یو میٹ، ان سے جو ہے جن لوگوں سے ہم ملتے ہیں وہ ہم ان کے یہ ہمارا اپنا یعنی ایسے لوگ ہونے چاہیے کہ جن سے ہمارا رہے ملاقاتیں رہیں، گپ شپ رہے، پازیٹیو اچھی خوشگوار گپ شپ رہے. اور یہ خوشگوار گپ شپ جو ہے یہ دوسروں کی برائیاں بیان کرنے میں نہ لگی رہے، بلکہ جو پازیٹیو چیزیں ہیں ہم اس پہ کیوں تبھی ہم اس کے زیادہ جو بینیفٹس ہیں. وگرنہ کیا ہے، وگرنہ اگر ہم وہاں پہ گند گھولیں گے، اگر گندی گفتگو یعنی ایسی نگیٹو گفتگو کریں گے، غیر ذمہ دارانہ باتیں کریں گے اور ایسے ہی برڈن سم نگیٹو باتیں کریں گے، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ اس کے جو بینیفٹ کی بجائے نقصان ہونے والا ہے. لہٰذا بہرحال ہمیں دوستیاں بنانی ہیں، تعلق بنانے ہیں، گپ شپ بنانی ہے، لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہے اور اچھی بات سننی ہے، اچھی بات کہنی ہے. تو لوگوں کے ساتھ جو ہے، لیکن جب ہم لوگوں کی بات کرتے ہیں تو وی نیڈ ٹو لرن ٹو سے نو ایز ویل. ہمیں نہ کرنا بھی یعنی ایسا نہیں ہے کہ ہم سے جو کچھ بھی مطالبہ کیا جائے گا، جو کچھ ہم سے چاہا جائے گا، ہم نے ہر ایک کام کو جو ہے وہ بلائنڈلی یس کر دینا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں وی نیڈ ٹو لرن ٹو نو سے نو، لرن ٹو سے نو. ہمیں نہ کہنے کی بھی عادت ہونی چاہیے. سوشل انٹریکشن وہ جو ہے اس کو وہ بڑی اہمیت دیتے ہیں کہ لوگوں سے ملنا جو ہے یہ ہماری نفسیاتی جو ہے وہ صحت کے لیے بے پناہ اہمیت کا حامل ہے. آگے وہ کہتے ہیں اپنی جسمانی صحت کا دھیان رکھیں، ٹیک کیئر آف یور فزیکل ہیلتھ. اور یہ جسمانی صحت کا اس میں وہ کیسے دھیان رکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی نیوٹریشن لیں، یعنی فوڈ آپ کا، آپ ذائقوں کی وجہ سے چیزوں کو نہ کھائیں. کیا کہہ رہا ہوں؟ ذائقوں کی وجہ سے نہیں، بلکہ ان کے جو اثرات ایک انسانی صحت کے اوپر ہے. بعض اوقات ایک مہنگی چیز ہے، اس کا فائدہ اتنا کوئی نہیں ہے. بعض اوقات ایک سستی چیز ہے، گاجر ہے، مولی ہے، سیلڈ ہے، ویجیٹیبل ہے، اس کا فائدہ ایک انسان کو بہت ہے. پھر یہ بھی اب نیوٹریشن کی میں بالکل مختصر سی بات جو ہے، اب ایسا نہیں ہے کہ جب فروٹ جو ہے جب آخر میں ہوتا ہے کینو وینو تو بہت مہنگا ہو جاتا ہے اور اس وقت اس کے بینیفٹس بھی بہت کم ہو جاتے ہیں. جب ایک چیز جو مارکیٹ میں جب بے تحاشا زیادہ مقدار میں آئی بھی ہوتی ہے تو اس وقت وہ سستی ہوتی ہے، وہ سیزن بھی اس کا پیک کا ہوتا ہے، اس کا زیادہ بینیفٹ بھی اسی وقت ہوتا ہے. جب وہ آف سیزن ہو جاتی ہے، وقت سے پہلے آ گئی، وقت گزر گیا، بہت بعد میں آئی، اس کے بینیفٹس بھی بہت کم ہو جاتے ہیں، مہنگی بھی بہت ہو جاتی ہے. تو یہ کبھی نہ سوچیں کہ ایک چیز مہنگی ہے تو اس کا بینیفٹ زیادہ ہے، ایک چیز سستی ہے تو اس کا بینیفٹ کم ہے. بازاری چیزیں، پزے، برگر جو ہیں اور یہ جو ہوٹلوں کے لذیذ اور جو مہنگے کھانے، ان سے ان کا فائدہ نہیں نقصان ہوتا ہے. تو سمپل فوڈ جو ہے، سمپل اور جو سادہ فوڈ ہے وہ ایک انسان کے لیے بہترین ہے. تو یہاں پہ یہ ٹیلر لیمے کہتے ہیں کہ جی ٹیک کیئر آف یور فزیکل ہیلتھ، یہ بڑی اس کو اہمیت دیتے ہیں کیونکہ اس کا جو تعلق ہے وہ ایک انسان کی نفسیاتی صحت جو ہے وہ بھی اس سے بہت ہی کہہ لیں کہ، اور وہ پانی پئیں، ہائیڈریٹڈ رہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہے پھر آخری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا سوشل میڈیا سے جو انٹیک آپ کا ہے، آپ اس سے کیا لیتے ہیں، آپ سوشل میڈیا پہ آپ کیا کیا کرتے ہیں، کیا کیا پڑھتے ہیں، کیا کیا دیکھتے ہیں، آپ اس کے بارے میں آج کل یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. سوشل میڈیا پہ لوگ بے تحاشا ٹائم گزارتے ہیں. تو یہ سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہم کر رہے ہوتے ہیں نا، تو اس کی بے پناہ اہمیت ہے. اور اہمیت اس کے یعنی ہماری نفسیات کے اوپر بڑے اثرات ہیں، اس کے ہماری نفسیات کے اوپر بڑے اثرات ہیں، بے تحاشا اس کے اثرات ہیں. تو یہ وہ باتیں کہ جو ٹیلر لیمے نے ہمیں بتائی ہیں، آئیے ان کا دھیان رکھتے ہیں اور اپنی صحت کو بہتر سے بہتر، نفسیاتی صحت کو، تاکہ ہم زندگی کو بہتر سے بہتر انجوائے کر سکیں.